बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और दुआ भी है कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज पिछले कई दिनों से मुल्क पाकिस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया, तकरीबन दुनिया के 160 ममालिक एक क्राइसिस का शिकार हैं और वो क्राइसिस ऐसा है जिसने सबको खौफ में मुब्तला कर दिया है। हर इंसान चाहते हैं कि वो सेहतमंद भी रहे और वो ज़िंदा भी रहे, लंबी ज़िंदगी हर कोई चाहता है। अब सवाल ये है कि क्राइसिस का आना कोई बड़ी बात नहीं है, मुश्किल का आ जाना भी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन असल इशू ये होता है कि आप उस क्राइसिस में किस तरह का रद्द-ए-अमल पेश करते हैं। गौर कीजिए कि डर, खौफ और एहतियात तीनों में फ़र्क है। आया कि आज हमें डरने, खौफज़दा होने या एहतियात करने की ज़रूरत है? सवाल ये है, मेरा ख्याल है आपका भी जवाब होगा कि हम सबको एहतियात करने की ज़रूरत है, ना कि डरने और खौफज़दा होने की ज़रूरत है। मसाइल आए हैं, चैलेंजेस आए हैं, हम इसमें से गुज़रेंगे भी और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमारा हामी और नासिर भी होगा अगर हम साबित कदम रहेंगे। मेरा सिर्फ छोटा सा 2-3-4 बातें मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। इस क्राइसिस के लिहाज से, इस क्राइसिस में से हम कैसे बेहतर तरीके से गुजर सकते हैं। देखें, कोरोना वायरस यकीनन ये एक बीमारी है, लेकिन आप इसकी टाइमिंग चेक कीजिए। कभी एक वक्त था, बुज़ुर्ग कहा करते थे कि जब मौसम बदलता है, आता है या जाता है, तो वो अपने साथ कुछ ख़ास किस्म की बीमारियां लेके आता है या दे के जाता है। लाइक जब मौसम तब्दील होता है तो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, इस तरह की कुछ बीमारियां छोटी मोटी लग जाया करती हैं। और अजीब इत्तफ़ाक़ है कि आज कोरोना की जो अलामात हैं वो भी बिल्कुल इसके साथ मैच करती हैं। अब मसला यहाँ पे खड़ा होता है कि जिस बंदे को ज़ुकाम होता है, बुखार होता है, सर दर्द या खांसी होती है, वो अगर इस खौफ में मुब्तला हो जाए कि खुदा न खास्ता मुझे भी कोरोना हो गया है, और या अगर इसे अंडर एस्टिमेट ही कर दे, मतलब वो इसकी परवाह ही ना करे, तो ये दोनों तरीके ही गलत हैं। असल में बीमारी अपनी जगह पे, लेकिन सबसे बड़ी बीमारी खौफ है और उस बीमारी में आज तकरीबन पूरी दुनिया मुब्तला है। इंसान बहुत बड़ी ताकत है। एक छोटा सा वायरस या एक छोटी सी बीमारी एक सेहतमंद इंसान को अगर एक खौफ में मुब्तला कर देती है, वो बीमारी उसे लगे या ना लगे, लेकिन वो खौफ उसे ज़रूर बीमार कर देगा। तो हमें ज़रूरत इस बात की है, खौफ की नहीं, एहतियात की ज़रूरत है। एहतियात कीजिए, खौफज़दा ना हों, ये हालात गुज़र जाएंगे। क्योंकि देखें, अगर हम खौफज़दा होंगे, हमारे साथ मिलने जुलने वाले तमाम लोग खौफज़दा होंगे। हाँ, मगर हमें एहतियात की ज़रूरत है। खुद भी एहतियात करनी चाहिए, दूसरों को भी एहतियात की तलकीन करनी चाहिए। ख़ास तौर पे वो लोग जिनकी बात दूसरे सुनते हैं, समझते हैं, लाइक टीचर्स, उलमा, जर्नलिस्ट, जिनकी बातें पूरी दुनिया के लोगों तक पहुंचती हैं, उन लोगों को अपना किरदार अदा करना चाहिए। और वो तमाम लोग लाइक पॉलिटिशियंस हैं या कोई और बंदा जब वो की बात करता है, हम सबको बहसीयत कौम अब आगे आने की ज़रूरत है, ना कि डर के अपने आप को छुपा के और ख़ुद भी खौफज़दा होकर दूसरों को भी खौफज़दा करना। इससे कभी भी आप चैलेंजेस में से नहीं गुजर सकते। आपके सामने की मिसाल है चाइना, लोगों का समंदर है, लेकिन वो लोग चैलेंजेस से घबराए नहीं। मसाइल आए हैं, कोई बात नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं कि मैं उस वक्त तक कोई बीमारी नहीं भेजता जब तक उसका कोई इलाज नहीं भेजता। कोई बात नहीं है, मसला आ गया है, अब इस मसले से हमने निकलना है और हम निकलेंगे इंशाअल्लाह। अगर आपकी ज़िंदगी है, आप ज़िंदा रहेंगे, लेकिन अगर मौत का वक्त आ गया है तो दुनिया की कोई ताकत आपको आपकी मौत को रोक नहीं सकती। लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है, हरगिज़ ये नहीं कि आप एहतियात नहीं करें। एहतियात लाज़िम है, लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि एहतियात और खौफ दोनों में फ़र्क होता है। हम खौफज़दा ज़्यादा हो गए हैं। एहतियात कीजिए, लाइक जो भी एहतियातें बताई गई हैं, जो आज साइंस बता रही है, ये एहतियातों तो आज से 1400 साल पहले दीन इस्लाम ने बता दी है। मिसाल के तौर पे सफाई नस्फ़ ईमान है, हमें सफाई के ऊपर गौर करना चाहिए, हमें दूसरों का ख्याल रखना चाहिए। ये यानी कि अगर खुदा न खासा हमें कोई मसला है, लाइक अगर किसी को ज़ुकाम है, तो वो सबके सामने जाके छींकने की बजाय, मतलब छींक करने की बजाय वो अलहदा एक तरफ जाए। ये दूसरों का ख्याल रखना है, और ये दूसरों का ही ख्याल रखना नहीं, इससे आप अपनी भी हिफाजत करते हैं।
تو جب آپ اپنا خیال کریں گے، دوسروں کا خیال کریں گے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا، اس وقت سے ہم نکل جائیں گے۔ میری آخری آپ سے جو التجا ہے، جو درخواست ہے، وہ سب لوگوں سے یہ ہے، دیکھیں آپ وائرس، کرونا وائرس جو ظاہری طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں، ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہا، ان سین ہے، تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ ایک وائرس جس نے پوری دنیا کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا۔ سائنس نے کتنی ترقی کی، لیکن ساری سائنس کی ترقی کا وہ جو راز تھا، وہ جو بھانڈا تھا، پھوڑ دیا۔ اب ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی انسان جو جتنا بھی ترقی یافتہ ہے یا جتنا بھی وہ بھی ترقی کی طرف جانے والے ہیں، سبھی اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ایک ایسی طاقت موجود ہے، اس نے ہمیں یہ باور کروایا ہے کہ ہاں آپ جتنی بھی ترقی کر لو گے، لیکن ایک طاقت ایسی ضرور موجود ہے جس کے سامنے آپ بے بس ہو، جو ان سین ہینڈ ہے۔ لیکن اس ان سین ہینڈ نے سب انسانوں کو، لیکن کسی کرسچن کی بات نہیں ہے، کسی مسلم کی بات نہیں ہے، کسی یہودی کی بات نہیں ہے، مطلب کسی بدھ مت کی بات نہیں ہے، سب کا فرق ختم کر کے سب لوگ ایک ہی بات پہ، مطلب آپ ذرا اس بات پہ غور کیجئے کہ کرونا وائرس کا یہ ایشو ہوتا ہے کسی ایک ملک میں ہو، کسی ایک شخص کے ساتھ ہو، کسی ایک مذہب کے ساتھ ہو، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اس ساری تفریق کو ختم کر کے ایک بات کو جو سامنے رکھا گیا وہ ہے انسان۔ اب ہر کسی کو اپنی جان کی پڑی ہے، کہ اس کا مطلب ہے سب لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں میں بچ جاؤں، میں بچ جاؤں، میرا ملک بچ جائے، میں بچ جاؤں، میرا خاندان بچ جائے۔ تو یہ کیسے کہ انسان کو انسان کی قدر یاد دلائی ہے کہ انسان کی زندگی کتنی اہم ہے۔ آج وقت ہے ہمیں خود کا اور دوسروں کا خیال رکھنا۔ کرائسس جتنے بھی آتے ہیں، آپ یہ سمجھ لیجئے کہ وہ زحمت بھی ہو سکتے ہیں، وہ رحمت بھی ہو سکتے ہیں۔ دیکھنے کا انداز ہے، آپ آج کے اس کرائسس کو رحمت بھی سمجھ سکتے ہیں اور زحمت بھی سمجھ سکتے ہیں۔ آج کا یہ مسئلہ ہمارے لیے رحمت کیسے ہے؟ ہم یہ سمجھ لیں کہ یہ جو آج حالات پیدا ہوئے ہیں، یہ پوری دنیا کے لوگوں کو سمجھانے کے لیے ہیں کہ آپ اس وقت کس جگہ پہ کھڑے ہو، آپ کیا کر سکتے ہو، کیا کر رہے ہو، آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ یقیناً ہم میں سے ہر کوئی دوسرے کا گلا کاٹنے کو تیار ہے، اور آج سب کو اپنی اپنی پڑ گئی ہے۔ ہمارے لیے باہر کے کام بڑے اہم تھے، ہمارے پاس وقت نہیں تھا اپنے گھر والوں کو دینے کے لیے، لیکن آج دیکھیے، غور کیجیے، سب کے پاس وقت ہے، وہ جو کام بڑے اہم تھے وہ سارے کے سارے اسی طرح پڑے ہوئے ہیں۔ تو بات کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں آج یہ سمجھ لینا چاہیے کہ بجائے اس کے کہ مختلف چیزوں کو مادیت پرستی کو ترجیح دی جائے، یہ وقت ہمیں بتا رہا ہے کہ ایک چیز بڑی اہم ہے، وہ انسان ہے۔ دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں، سب مذاہب میں ہر مذہب کا ایک ہی بیسک ایلیمنٹ ہے، وہ ہے انسانیت۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ سب سے بڑا جو مذہب ہے وہ انسانیت ہے۔ جو انسانیت کی قدر کرتا ہے، سمجھ لیں وہ سب کچھ ٹھیک کرتا ہے۔ تو ہمیں آج یہ سمجھنا ہے، خود کی، دوسرے انسانوں کی ویلفیئر، بھلائی، احتیاط، فکر، دوسروں کی بہتری سوچنے کی ضرورت ہے۔ آج یہ لمحہ فکریہ ہے، آج ہم سوچیں گے تو کل ہمارا بہتر ہو جائے گا۔ میں پھر آپ کو بتاتا ہوں، یقین دلاتا ہوں، یہ وقت ہے اور یہ تھوڑا سا وقت ہے۔ جو لوگ اس وقت کو ثابت قدمی، حوصلہ، ہمت، استقلال اور صبر سے گزار گئے، وہ لوگ بامراد بھی ہوں گے، کامیاب بھی ہوں گے، خوشحال بھی ہوں گے۔ اور جو لوگ اس صورتحال میں جیسے گھبرائے ہوئے ہیں، پینک ہو گئے اور ایک دوسرے کے ساتھ بڑی حیرانگی کی صورتحال ہے کہ ایک شخص دوسرے شخص سے صحت مند ہوتے ہوئے بھی سلام لینے سے ڈرتا ہے، وہ ہاتھ ملانے سے ڈرتا ہے، ملنے سے ڈرتا ہے، ایک بہن دوسری بہن سے ملنے سے ڈرتی ہے، اپنے اپنے کمروں میں بند ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے کس قسم کی کیفیت ہم نے خود اپنے لیے پیدا کرنی ہے۔ تو کیا آپ ہمیشہ اس کیفیت میں رہنا پسند کریں گے؟ یقیناً کوئی نہیں چاہے گا۔ تو ہمیں آج سمجھنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کا خیال کرنے کی ضرورت ہے، بہت ساری نیک تمناؤں کے ساتھ، نیک دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ گھبرائیے مت، احتیاط کیجئے، ڈریے مت، ڈرائیے مت، احتیاط کیجئے، خیال کیجئے، دوسروں کے لیے کچھ کرنے کا سوچئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کر دیں گے۔ والسلام۔